बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़हीम अहमद साबरी आपसे मुखातिब है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैंने गुज़श्ता 4 लेक्चर्स में आपको शेरी इस्तिलाहात पढ़ाई हैं, जिसमें मक्ता, मतला, काफ़िया और रदीफ़ शामिल हैं। उससे पहले 3 लेक्चर्स में खुतूत के हवाले से हमने अच्छी खासी बहस की है। आज से मैं आपको इल्म बयान के बारे में कुछ बताने जा रहा हूँ। आज का मेरा लेक्चर जो है इल्म बयान के हवाले से है। और इल्म बयान, जैसे कि आपको मालूम है कि इल्म बयान एक ऐसा इल्म है कि इल्म बयान आपको नज़र आ रहा होगा। इल्म बयान से मुराद वो इल्म है जो किसी बात को मुख्तलिफ तरीक़ों से बयान करने से बहस करता है। ये वो इल्म है जिसके ज़रिए कलाम में तासीर और ज़ोर पैदा होता है। देखिए अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इल्म बयान जो है बुनियादी तौर पर आप देखिए हम कई तरह से बातें करते हैं। हम गुफ्तगू करते हैं और कभी हम गुफ्तगू में ऊंचा बोलते हैं, कभी आहिस्ता बोलते हैं। इसी तरह से हम गुफ्तगू में मुख्तलिफ वसाइल को बरूए कार लाते हैं। कभी मुहावरे बोलते हैं, कभी रोज़मर्रा के इस्तेमाल करते हैं और कभी कभार हमें एक चीज़ को दूसरी चीज़ की मानद करार देते हैं। जब हम किसी एक शय को दूसरी शय की मानद करार दे रहे होते हैं या हम दूसरी चीज़ ही करार दे रहे होते हैं, तो दरअसल हम जो है बहुत सी जगहों पर इल्म बयान ही इस्तेमाल कर रहे होते हैं। क्योंकि जब हम लिखते हैं तो लिखते हुए हमारी ख्वाहिश ये होती है कि जो भी शख्स हमारी उस तहरीर को पढ़े तो कम से कम उससे मुतासिर ज़रूर हो, उसके ऊपर कोई इम्पैक्ट ज़रूर हो, और उसके लिए, इस इम्पैक्ट के लिए, इस तासीर के लिए, कलाम में ज़ोर पैदा करने के लिए, कलाम को पुरतासीर बनाने के लिए हम इल्म बयान का सहारा लेते हैं। तो इल्म बयान जैसे कि मैंने आपको बता दिया, तारीफ मैंने आपके सामने डिस्कस कर ली है। अब देखिए ना, मिसाल के तौर पर वो बहादुर है, ये हमने कहा वो बहादुर है, लेकिन अगर कहे वो शेर है तो ये अब देखिए इसमें तासीर ज़्यादा पैदा हो गई। वो बहादुर है के बजाय वो तो शेर है। इसमें ये इस्तिआरा, शेर का इस्तिआरा हमने इस्तेमाल किया करते हुए कलाम के अंदर ज़्यादा तासीर पैदा की। इसी तरह अगर हम कहें वो खूबसूरत है, इससे उतना इम्पैक्ट क्रिएट नहीं होता जितना जब हम कहते हैं वो चांद के मिसल है, वो चांद की मानद है, या वो तो चांद है। आप देखिए जब हम ये कहते हैं तो इससे अच्छी खासी ज़्यादा तासीर भी पैदा होती है और ज़्यादा इम्पैक्ट क्रिएट होता है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इल्म बयान की 4 अक़साम हैं: तशबीह, इस्तिआरा, मजाज मुरसल और आखिरी है किनाया। अब इसमें जो नंबर 1 पर सबसे पहले हम जिसके ऊपर बात करेंगे वो है तशबीह। आप देखिए तशबीह की तारीफ देखिए। अगर किसी एक शख्स, चीज़ या जगह को मुश्तरका सिफत, हालत, खूबी या खामी की वजह से किसी दूसरे शख्स, चीज़ या जगह की मानद करार दिया जाए तो उसे तशबीह कहते हैं। मैं दोबारा पढ़ देता हूँ। अगर किसी एक शख्स, चीज़ या जगह को मुश्तरका सिफत, हालत, खूबी या खामी की वजह से किसी दूसरे शख्स, चीज़ या जगह की मानद करार दिया जाए तो उसे तशबीह कहते हैं। मसलन शहला के रुखसार फूल की मानद हैं, या नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। अब आप देखें दर्जबाला मिसालों में रुखसार यानी गाल, चीक्स जिसको कहते हैं, को फूल से, जबकि लब को फूल की पत्ती से तशबीह दी गई है। इससे रुखसार और लब का हुस्न ज्यादा वाज़ेह हो गया है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, तशबीह आपको समझ आ गई होगी। मुश्तरका सिफत, मुश्तरका सिफत किसे कहते हैं? एक जो कि कॉमन एडजेक्टिव आप कह लीजिए,
کہ جو خوبی یا خامی دو بندوں کے دو چیزوں میں پائی جائے، ہاں یہ ضرور ہے کہ ہم جس کے ساتھ تشبیہ دیتے ہیں اس میں وہ خوبی بدرجہ اتم پائی جاتی ہے، وہ زیادہ پائی جاتی ہے۔ جب ہم کہتے ہیں کہ وہ شیر ہے تو بیسیکلی ہم استعارہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ بہادر انسان تو ہے ہی ہے، لیکن شیر خود بہادری کی علامت ہے، اس وجہ سے ہم اس انسان کو شیر کہہ دیتے ہیں۔ یا جب ہم کہتے ہیں کہ شہلا کے رخسار گلاب کی مانند ہے، یہ پھول کی مانند ہے، تو دراصل جو پھول ہے یا گلاب ہے یہ تو حسن کا سمبل ہے نا، علامت ہے، اور یہ رخساروں سے زیادہ حسین ہے، اسی وجہ سے ہم نے رخسار کو پھول یا گلاب کی مانند قرار دیا ہے۔ دونوں کے درمیان جو مشترکہ صفت پائی جا رہی ہے وہ ہے حسن، خوبصورتی، رنگت، نزاکت۔ اس بنا پر ہم کسی جو رخسار ہیں ان کو ہم پھولوں کی مانند قرار دے رہے ہیں۔ اور اسی طرح جب جو میر کا شعر نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے۔ اب جو لب ہے، لب کو ہم نے گلاب کی پنکھڑی کی مانند قرار دیا ہے، کی سی ہے، تشبیہ قرار دی ہے۔ اب دونوں میں مشترکہ صفت کیا ہے؟ مشترکہ جو ایڈجیکٹو ہے دونوں میں، خوبی کیا ہے، یا خوبی یا خامی، میں نے دونوں آپ کو کہا، حالت بھی ہو سکتی ہے، تو دونوں میں لبوں کا باریک ہونا، لبوں کا گلابی ہونا، لبوں کا نفیس اور تازہ ہونا، اس میں یہ دونوں میں مشترکہ صفت پائی جاتی ہے۔ اس وجہ سے لبوں کو گلاب کی پنکھڑی یعنی گلاب کی پتی کی مانند قرار دیا گیا ہے، کیونکہ ان میں مشترکہ صفت ہے۔ جب تک مشترکہ صفت نہیں ہوگی نہ استعارہ اس کے ساتھ ہو سکتا ہے، نہ ہی تشبیہ کا استعمال ہم لا سکتے ہیں۔ اب عزیز طلباء و طالبات، مثال کے طور پر امیر کا ایک شعر ہے اسی غزل کا، جس غزل سے کہ نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے، میر ان نیوا آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے۔ اب شرابی آنکھوں کے ساتھ جو ہے محبوب کی آنکھوں کی تشبیہ دی گئی ہے۔ یا میر کا ایک اور شعر ہے اسی غزل کا، میں جو بولا کہا یہ آواز، میں جو بولا کہا یہ آواز اسی خانہ خراب کی سی ہے۔ اب جو محبوب ہے، محبوب کے محب کی جو آواز ہے، محبوب نے کسی پاگل کی آواز، کسی دیوانے کی آواز کے ساتھ تشبیہ دی ہے۔ یعنی یہ تشبیہات ہیں جب کسی ایک شے کو دوسری شے کی مانند قرار دیا جائے گا، ایک شخص کو دوسرے شخص کی چیز کی مانند، اسی طرح جگہ کو، اسی طرح چیز کو، کسی بھی شے کو جب دوسرے کی مانند آپ قرار دیتے ہیں تو اس کو ہم تشبیہ کہتے ہیں۔ تو یہ نمائش، یہ ہستی شراب کی سی ہے، ہستی اپنی شراب کی سی ہے، یہ نمائش ہستی اپنی حباب کی سی ہے۔ میر کا شعر ہے، ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش شراب کی سی ہے۔ تو اب دیکھیے کہ اس کے اندر بھی یہی تشبیہ ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اب امید ہے آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب دیکھیے عزیز طلباء و طالبات، ارکان تشبیہ، مشبہ، مشبہ بہی، وجہ شبہ، غرض تشبیہ، حروف تشبیہ، طرفین تشبیہ، 5 ارکان۔ اس کے یاد رکھیں 5 ارکان ہیں تشبیہ کے، 5 ارکان ہیں۔ طرفین تشبیہ جو ہے یہ رکن نہیں ہے، یہ اس کے رکن نہیں ہے۔ ویسے آپ طرفین تشبیہ پڑھ لیتے ہیں کہ کہیں کوئی آبجیکٹو میں کوئی بات آ سکتی ہے، یا سبجیکٹو بھی آپ سے 2 یا 3 نمبر کا یہ پوچھا جا سکتا ہے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ طرفین تشبیہ کیا ہے۔ بنیادی طور پر تشبیہ کے 5 ارکان ہیں۔ عزیز طلباء و طالبات، ایک بات یاد رکھنے کے قابل ہے کہ جو تشبیہ کا لفظ ہے یہ شبہ سے نکلا ہے۔ تشبیہ کا لفظ شبہ سے نکلا ہے، اور شبہ کے معنی ہوتے ہیں مانند، شبہ کے معنی ہوتے ہیں مانند قرار دینا، تو یہ تشبیہ کا لفظ اسی سے نکلا ہے۔ اب آپ دیکھیے، اب ہم باری باری پڑھتے ہیں کہ یہ جو ہمارے پاس
अरकान तशबीह है। मुशब्बा वो शख्स, चीज या जगह जिसको तशबीह दी जाए, वो शख्स, चीज या जगह जिसको तशबीह दी जाए। अजीज तलबा तालिबात, एक बात याद रखिए, यहाँ पर आपने जो की वर्ड याद रखना है मुशब्बा के लिए, वो की वर्ड है को। जो आपने यहाँ पर याद रखना है वो की वर्ड जो है वो को है, यानी कि मुशब्बा के अंदर को का लफ्ज आएगा। मसलन फिर आप कंफ्यूज नहीं होंगे अगर आपने यहाँ पर की वर्ड को याद रखा। मसलन दी गई मिसालों में रुखसार और लब मुशब्बा है कि जब हमने कहा शहला के रुखसार फूल की मानद हैं, तो रुखसार, सबसे पहले हमने रुखसार फूल की मानद हैं, तो जिसको हम तशबीह दे रहे हैं, जिस शख्स, चीज या जगह को हम तशबीह दे रहे हैं, वो मुशब्बा कहलाएगी। तो इसी तरह से नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, लब को हम गुलाब की पंखड़ी की मानद करार दे रहे हैं, लब को हम पंखड़ी से तशबीह दे रहे हैं, तो इसलिए लब जो है यहाँ पर मुशब्बा आएगा। लब को पंखड़ी से तशबीह दी, इस वजह से ये मुशब्बा आएगा। उसके बाद आप देखिए दूसरा जो रुकन है इसके अंदर, वह मुशब्बा बेही, वो शख्स, चीज या जगह जिससे तशबीह दी जाए और जो उस खूबी में जामे और मारूफ हो। मसलन ऊपर की मिसाल में फूल और पंखड़ी, या मैंने आपको बता दिया कि ऊपर की मिसाल में रुखसार, मुशब्बा में रुखसार और लब, जबकि नीचे ऊपर की मिसाल में फूल और पंखड़ी जो है ये मुशब्बा बेही है। याद रखें, ये आपने यहाँ पर जो की वर्ड याद रखना है अजीज तलबा और तालिबात, मुशब्बा बेही में वो की वर्ड है से, जो लफ्ज है से, आपने याद रखना है कि जो की वर्ड है वो से आएगा, क्योंकि अगर आपने इस मुशब्बा बेही में से याद रखा, मुशब्बा में को याद रखना है और मुशब्बा बेही में से याद रखना है, तो आपको ये कंफ्यूजन नहीं होगी। कि अब आप देखें कि हमने मुशब्बा बेही का एक और तरीके से भी आप याद रखना चाहें तो रख सकते हैं। आप देखो यहाँ लिखा हुआ है बेही, अब जो बे है, बा का मानी होता है साथ, और जो ही है इसका मानी होता है उस या जिस। अब आप देखिए अगर हम ये करें, जिसके साथ तशबीह दी जाए, तो अगर आप ये भी मैं आपको बताऊं कि बाह अरबी में साथ को कहते हैं और ही उस या जिस को कहते हैं, बेही जिसके साथ, यानी जिसके साथ। अगर आप मीनिंग भी इसकी याद रखेंगे तो आपको याद रहेगा, क्योंकि आमतौर पर स्टूडेंट्स इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं, मुशब्बा और मुशब्बा बेही को मिक्सअप कर देते हैं। आपने यहाँ इसका हमेशा नहीं बनाना, बल्कि मुशब्बा बेही। अब जैसे कि रुखसार, शहला के रुखसार फूल की मानद हैं, अब फूल के साथ तशबीह दी गई है तो ये मुशब्बा बेही है। इसी तरह लब जो है इसको गुलाब की पंखड़ी से तशबीह दी गई है, तो पंखड़ी जो है ये मुशब्बा बेही है। उसके बाद तीसरे अब नंबर पर आप देखिए, अब आपने जो चीज याद रखनी है अजीज तलबा और तालिबात, वजह शिबा और गरज तशबीह, इसको आपने फर्क अच्छी तरह ज़हन में रखना है, क्योंकि यहाँ फिर गलती होती है। वो अब देखिए, वो मुश्तरका सिफत, हालत, खूबी या खामी जो मुशब्बा और मुशब्बा बेही में पाई जाए, यानी कि वो मुश्तरका सिफत, हालत, खूबी या खामी जो मुशब्बा और मुशब्बा बेही, मुशब्बा में जिसको तशबीह दे रहे हैं, मुशब्बा बेही जिसके साथ तशबीह दे रहे हैं, दोनों के दरमियान जो मुश्तरका सिफत है, क्योंकि अगर मुश्तरका सिफत नहीं आएगी तो फिर तो तशबीह नहीं हो सकती ना। तो मुश्तरका सिफत जो दोनों के दरमियान पाई जाएगी उसको वजह शिबा कहेंगे। मसलन ऊपर की मिसाल में रुखसार की सुर्खी और हुस्न, नीज लब की रंगत, बारीकी और ताजगी, ये जो है वजह शिबा है। याद रखें, जो दोनों, मैं आपको बार बार बता रहा हूं कि मुशब्बा और मुशब्बा बेही के दरमियान जो मुश्तरका सिफत पाई जाएगी उसको हम कहेंगे वजह शिबा। और इन द सेम वे अब जो आखिरी है गरज से तशबीह, अब आपने फर्क याद रखना है कि गरज के अगर मीनिंग आप ज़हन में रखें ना, आपने यहाँ वजह को ज़हन में नहीं रखना बल्कि इस तारीफ को ज़हन में रखना है। यहाँ पर गरज तशबीह को आपने, गरज क्या गरज थी,
ہم نے کیوں تشبیہ دی ہے؟ ہم نے غرض تشبیہ جو اس کے چوتھا رکن ہے، اس میں ہم نے یہ بتانا ہے کہ ہم نے تشبیہ کیوں دی ہے، تشبیہ دینے کا مقصد کیا تھا، بھائی کیا ہم واضح کرنا چاہتے تھے، جس کے لیے ہم نے کلام میں تشبیہ کا سہارا لیا ہے، تو اسی کو کہتے ہیں غرض تشبیہ۔ تو وہ بنیادی وجہ یا مقصد جس کو واضح کرنے کے لیے تشبیہ دی جائے، مثلا اوپر کی مثالوں میں رخسار اور لب کا حسن بیان کرنا مقصود تھا۔ ظاہر رخسار حسین تھے اور اسی طرح لب حسین تھے، ہم نے چاہا کہ ان کے حسن کو اور زیادہ واضح اور اجاگر کیا جائے، اس کے لیے ہم نے جو ہے تشبیہ کا سہارا لیا، اور یہی غرض تشبیہ ہے۔ تو یہ اپنے وجہ شبہ اور غرض تشبیہ میں فرق یاد رکھنا ہے۔ اس کے بعد 5ویں نمبر پر آتا ہے حروف تشبیہ۔ مشبہ کو مشبہ بہی کی مانند قرار دینے کے لیے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں انہیں حروف تشبیہ کہتے ہیں۔ یہ آسان سے آپ کو آسانی سے سمجھ آ جائے گا، مثلا مانند، طرح، جیسا، سا، جیسا، جیسی، جیسے، سا، سی، سے، طرح، سو، ویسا، ویسی، ویسے، اس طرح کچھ اور الفاظ بھی ہیں جو کہ حروف تشبیہ کے طور پر استعمال کیے جاتے ہیں، یعنی مشبہ کو مشبہ بہی کی مانند قرار دینے کے لیے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں انہیں حروف تشبیہ کہتے ہیں۔ مثلا ہم نے کہا شہلا کے رخسار پھول کی مانند، مانند حرف تشبیہ ہے، اس کے نازکی اس کے لب کی کیا ہے کہ یہ پنکھڑی گلاب کی سی، یہ سی حرف تشبیہ ہے۔ تو عزیز طلبہ و طالبات یاد رکھیے کہ یہ ارکان تشبیہ ہیں جو کہ میں نے آپ کو بتائے ہیں، یہ 5 ارکان تشبیہ ہیں۔ تشبیہ کی تعریف، اس کے بعد اس کی مثالیں، اور اس کے بعد جو ہے ارکان تشبیہ۔ اب آپ دیکھیے ارکان تشبیہ کے بعد آپ طرفین تشبیہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، طرفین تشبیہ میں آپ کو پھر بتا دوں، وضاحت کر دوں کہ یہاں پر جو طرفین تشبیہ ہے یہ تشبیہ کا رکن نہیں ہے، تشبیہ میں شامل ضرور ہے۔ تو مشبہ اور مشبہ بہی کو طرفین تشبیہ کہتے ہیں، مشبہ اور مشبہ بہی کو طرفین تشبیہ کہتے ہیں، یعنی رخسار مشبہ اور پھول مشبہ بہی دونوں طرفین تشبیہ ہوئے۔ اور اسی طرح سے آپ دیکھیے لب اور پنکھڑی مشبہ اور مشبہ بہی دونوں طرفین تشبیہ ہیں۔ تو یوں میں نے ادھر لکھ بھی دیا کہ دی گئی مثالوں میں رخسار اور پھول، لب اور پنکھڑی طرفین تشبیہ ہیں۔ تو عزیز طلبہ و طالبات میں نے کوشش کی ہے کہ آپ کو تشبیہ سمجھ آ جائے۔ یہ علم بیان کا پہلا حصہ تھا، اس کے اوپر انشاءاللہ 4 لیکچرز ہوں گے، آپ کو علم بیان سمجھ آ جائے گا کہ علم بیان کے اندر تشبیہ، استعارہ، مجاز مرسل اور کنایہ شامل ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میرے آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو اسے لائک بھی کیجئے، شیئر بھی کیجئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، دین اور دنیا کی بھلائی عطا فرمائے۔ اللہ نگہبان۔